मोदी सरकार ने ऐलान कर दिया है कि वो चाहते हैं कि वो सिंतास मुआहिदा को तोड़ना चाहते हैं, डैम्स बनाना चाहते हैं, नया किनाज निकालना चाहते हैं। भारत ने जो ड्रोन्स पाकिस्तान की जानिब भेजे थे उनको इसलिए मारकर तबाह नहीं किया गया क्योंकि उनको महफूज तरीके से उतारकर अब उस पर रिसर्च हो रही है जिसकी रिवर्स इंजीनियरिंग की जाएगी। इसका मतलब है कि अगर दोबारा जहरियत होती है भारत की जानिब से तो भारत की जानिब से ये भेजे गए इस्राएली ड्रोन्स उन्हीं पर गिरेंगे। और हम भारत को ये पैगाम पहुंचाना चाहेंगे, मोदी को ये पैगाम पहुंचाना चाहेंगे, आवाज उठाएंगे और हम भारत की हुकूमत को मजबूर करेंगे कि उनको आलमी कानून के मुताबिक सिंतास मुआहिदा को मानना पड़ेगा, वरना इंशाअल्लाह ताला यही कराची वाले इनसे 6 के 6 दरिया भारत से छीन के अपने अवाम तक पहुंचाएंगे। इतना सिग्निफिकेंट हो चुका था, एक ऐसी टाइमिंग बड़ी इंपॉर्टेंट थी, एक ऐसे वक्त में जब हम इंडिया की स्पेंडिंग देख रहे हैं, डिफेंस स्पेंडिंग 1.9% है उनकी जीडीपी का, और अब मजीद इसको स्पेंड किया जा रहा है जो अभी रिसेंटली पाकिस्तान के साथ डायरेक्ट मिलिट्री कॉन्फ्रंटेशन हुआ है। ऑफ डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट की है पिछले 3 सालों में, जो उन्होंने पागलों की तरह दुनिया का सबसे बड़ा असलहे का इंपोर्टर इंडिया बन गया है, पूरी दुनिया से असलहा खरीदा पिछले 3-4 साल में स्पेसिफिकली। उसमें सबसे ज्यादा उसने जो अपनी वेपन एनहांसमेंट की है या असलहा उसने जिस आर्सनल को इंक्रीज किया वो नेवल आर्सनल है। हेलो दोस्तों, नमस्कार। राय न्यूज एमपी में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों भारतीय प्रधानमंत्री का लोहा आज पाकिस्तान के साथ पूरी दुनिया मान रही है। मोदी ने पाकिस्तान को जाने वाली सिंधु नदी का पानी का रोक लिया। अब बूंद बूंद को तरस रहे पाकिस्तान की तो जैसे सांसें ही अटकती जा रही हैं। भारत को पानी रोकने पर धमकी देने के बावजूद, भारत भरे डैम होने के बावजूद एक बूंद पानी पाकिस्तान को नहीं दे रहा है, जिससे बौखलाए बिल्लो रानी के नाम से मशहूर बिलावल भुट्टो ने एक बार फिर भारत को पानी न रोकने की धमकी देकर मोदी से बातचीत की अपील की है। तो दोस्तों आइए देखते हैं भारत की सिंधु नदी पर सख्ती से बौखलाए पाकिस्तानी मीडिया की एक ऑनेस्ट वीडियो। पाकिस्तान की जो सी पोर्ट है, हमारी मेन सी पोर्ट कराची है, इंडिया की तकरीबन 11-12 मेजर सी पोर्ट्स हैं। पाकिस्तान की जो सी पोर्ट है, कराची की सी पोर्ट, वो पाकिस्तान की रेड लाइन है। इंडिया ने जो नेवल जो एडवांसमेंट बहुत ज्यादा की हैं, तो वो जाहिर है वो नेवी जो है वो टारगेट करना चाहेगी पाकिस्तान की जो ये सी पोर्ट्स हैं इनको। मैं देखता हूँ कि इस वक्त जो काइनेटिक वॉरफेयर है, आपका कन्वेंशनल वॉरफेयर तकरीबन खत्म हो चुका है। अब आप टैंक और मिसाइल और ये सारी चीजें अपनी जगह पे हैं, लेकिन एयर पावर एक ऐसी चीज है जो कि शायद दुश्मन को एक बहुत बड़ा उससे डेटरेंस आप उसको यूज कर सकते हैं। पाकिस्तान के पास इन्हें एयरक्राफ्ट कराना इसलिए भी जरूरी है कि अब पाकिस्तान को बियॉन्ड इंडिया सोचना होगा, क्योंकि इंडिया ही सिर्फ पाकिस्तान का दुश्मन नंबर 1 नहीं है। आप देखें जिस तरीके से इसराइल और इंडिया के नेक्सस ने इस जंग में पाकिस्तान के खिलाफ मिल के कार्रवाई करने की कोशिश की और पाकिस्तान ने तमाम टेक्नोलॉजी को न्यूट्रलाइज किया। उसमें आप हेरो ड्रोन्स थे, इसमें आप S-400 रशियन मिसाइल थे, बल्कि इवन अमेरिकन बहुत सारी टेक्नोलॉजी थी जिसको बड़े बुरी तरीके से पाकिस्तान ने जो है वो सबोटाज किया। तो ये एक बड़ा क्लियर मैसेज था कि आइंदा आने वाली जंगों में मेरे ख्याल में हिंदुस्तान उन तमाम ममालिक के साथ मिलकर, जैसे कि बार बार अब इंडियन आर्मी चीफ की जानिब से कहा जा रहा है कि नई जंग जो बड़ी जल्दी होगी, तो इसकी बड़ी ज्यादा अहमियत और जरूरत थी। इब्तदाई तौर पर जो इतलात है उसके मुताबिक पाकिस्तान ने तकरीबन 40 के करीब स्टेल्थ एयरक्राफ्ट के लिए बाकायदा जो है वो सबमिशन की थी। हमें ये डर खौफ जो है ये बार बार जो है वो पाकिस्तान के लोगों के दिल और दिमाग में डालने की कोशिश की जा रही है कि भारत जो है वो एक बार फिर पाकिस्तान पर अटैक कर सकता है। दूसरी तरफ भारत की तरफ से भी कुछ ऐसी किस्म की स्टेटमेंट्स आ रही हैं, लेकिन पाकिस्तान में भी ऐसी ही स्टेटमेंट जो है वो चल रही है कि जी भारत जो है वो एक बार फिर पाकिस्तान के ऊपर जो है वो मिसाइल्स अटैक करे या फिर किसी और तरीके से अटैक करे, लेकिन अटैक किया जा सकता है। अब ये बातें बार बार क्यों की जा रही है? एक तरफ तो जाहिर है डेफिनेटली भारत की तरफ से जो स्टेटमेंट्स चल रही है कि ऑपरेशन सिंदूर खत्म नहीं हुआ है और वो ऑपरेशन अभी जारी है, और अगर कोई ऐसा अफसोसनाक कोई अटैक भारत में हुआ तो फिर पाकिस्तान पे दोबारा अटैक किया जा सकता है। एक ये बात भी बहुत तेजी के साथ फैलाई और बताई जा रही है कि जी भारत एक बार फिर अटैक करने वाला है, भारत एक बार फिर पाकिस्तान पे अटैक कर देगा। इस किस्म की बातें भी की जा रही हैं। अभी तक जी ये लाल टोपी वाले ज़ैद आमिर साहब तो नहीं निकले हैं, लेकिन मेरा ख्याल है बहुत जल्द ये भी बाहर आ जाएंगे और इन्होंने भी फिर यही बताना है कि जी बस गज़वा हिंद का टाइम आ गया है। तमाम लोग जो हैं वो अपनी तलवारों को साफ कर लें और बिल्कुल तैयार हो जाएं, इसलिए कि अब हम
بھارت پہ قبضہ کر لیں گے جب بھارت ہمارے اوپر اٹیک کرے گا. یہی وہ لوگ ہیں اسی قسم کی نفرتیں, اسی قسم کا چورن بیچ کے دونوں طرف کی کنٹری کے دونوں سائڈ پہ انہوں نے جو ہے, چاہے وہ افغانستان ہو چاہے وہ بھارت ہو, انہوں نے جی نفرتیں ہی بڑھائی ہیں, نفرتیں ہی بیچی ہیں. اور انفارچونیٹلی یہ بالکل بھی اس قابل نہیں ہے کہ ان کی باتوں کو سنا یا بھروسہ کیا جائے. لیکن ہمارے بہت سے لوگ ایسے ہیں جو ان کو سنتے ہیں, نہ صرف پاکستان میں بلکہ ہندوستان میں بھی. لیکن کیا ہی اچھا ہوتا کہ یہ جو اپنے آپ کو بہت پڑھا لکھا بتاتے ہیں, بہت تعلیم یافتہ بتاتے ہیں, یہ کسی اچھے بات کے لیے اپنے آپ کو مشہور کرواتے یا یہ کوئی ایسی بات کرتے جس سے پاکستان میں کچھ چیزیں جو ہیں وہ بہتری کی طرف جانے کی کوشش کی جاتی ہے, لے جانے کی کوشش کی جاتی. لیکن ایسا ہوتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا. ہمارے کئی دوست اور یوٹیوبرز اور کئی میڈیا پرسنز جو ہیں وہ مسلسل ابھی یہ بتانے میں لگے ہوئے ہیں کہ جی بھارت اٹیک کرنے والا ہے. تو بھارت اگر اٹیک کرنے والا ہے تو پھر آپ کے جو بھائی لوگ ہیں اس کی تیاری کیجئے نا. آپ لوگ جو ملک کے اندر لوگ رہ رہے ہیں, چاہے وہ پی ٹی آئی کے ممبرز ہوں, چاہے وہ جرنلسٹ ایکٹیوسٹ ہوں, ان کے اوپر اپنی تلواریں, اپنے جوتے جو ہیں وہ تیز کرنے کے بجائے اس کی تیاری کیجئے کہ اگر بھارت اٹیک کرے گا تو آپ کس طرح سے فیس کریں گے. اس لیے کہ بہرحال یہ چورن تو ہم پچھلے 78 ایئرز سے اپنی پبلک کو کھاتا ہوا دیکھ رہے ہیں. اور یہ اور بات ہے کہ ہم نے کبھی نہ کبھی اس مقام پر لے گئے جہاں سے کہ چھوٹی موٹی جھڑپ یا پھر کچھ دنوں کی جنگ بھی ہو ہی گئی. اور جیسے یہ ہو گئی اس کے ساتھ ہی ہمارے وہ لوگ جن کا کاروبار پھیلا ہوا ہے پوری دنیا میں, جن کے پیزا فرنچائز بھی ہیں اور جو کہ سیمنٹ سے لے کر اور پیمپر تک سبھی بناتے ہیں, ان کے بزنس کے لیے ان کو پیسہ مزید مل جاتا ہے. ان کے لیے تو جی ایک طرح سے کہہ لیجئے کہ یہ بھارت اور پاکستان کی لڑائی ان کے لیے فائدہ مندی ثابت ہوتی ہے, ان کے لیے کوئی نقصان لے کر نہیں آتی. اس کے ساتھ ہی وہ شروع ہو جاتے ہیں کہ یہ دیکھیے جی سارا کا سارا پیسہ آپ لوگوں کو ادھر ڈیفنس میں دے دینا چاہیے. آپ لوگ کیا باتیں کرتے رہتے ہیں کہ ایجوکیشن اور ہیلتھ سیکٹر پہ کام ہونا چاہیے, اس کو کیا کرنا ہے؟ اس لیے کہ بھارت ہمارے اوپر اٹیک کر رہا ہے. لیکن بھارت ہمارے اوپر اٹیک کیوں کر رہا ہے؟ بھارت کے لوگ پاگل ہیں کیا, باولے ہو گئے, کیا ہو گیا ان کو بیٹھے بیٹھے؟ یہ بتاتے ہوئے ہمارے لوگ جو ہیں وہ کوئی ریزن نہیں دیتے. حالانکہ جب لاسٹ ٹائم جو بھارت نے اٹیک کیا تھا اس کے لیے کہا یہی گیا تھا کہ یہاں پر جو ٹیرر کیمپس ہیں ان کے اوپر اٹیک کیا گیا. اس سے پہلے بھی جب 2019 میں اٹیک کیا گیا تھا تب بھی بھارت کی طرف سے یہی کہا گیا تھا کہ جی یہاں پر ٹیرر کیمپس ہیں جن کو ہم نے اٹیک کیا ہے. ایران نے بھی اٹیک کیا تھا اور ایران نے بھی سیم یہی بات کی تھی پاکستان میں کہ ٹیرر کیمپس کے اوپر اٹیک کیا ہے. لیکن ہم نے کبھی ایران کو اس طرح سے جواب نہیں دیا جس طرح سے ہم بھارت کو جواب دیتے ہیں. ابھی تک ہم نے ایران کے لیے نہیں کہا کہ ہمیں ایران سے بڑا خطرہ ہے کہیں وہ دوبارہ ٹیرر کیمپ پہ اٹیک نہ کر دے. لیکن یہ ٹیرر کیمپ کے اندر جو موجود ہیں, جو مسعود اظہر اور یہ حافظ سعید اور اس قسم کے لوگ, آخر کیوں پاکستان کی سٹیٹ ان کے اوپر ایکشن نہیں کرتی؟ آخر کیوں پاکستان کی سٹیٹ نے ان کو پال کر رکھا ہے؟ کیوں ان کو بچاتی رہتی ہے؟ کس لیے ہاؤس اریسٹ کیا ہے؟ کیوں پراپر جیل نہیں کی؟ کیوں ان کی جو گروپ ہیں یا ان کی جو کمپنیز ہیں یا ان کے جو ٹیرر آؤٹ فٹس ہیں ان کو ختم نہیں کیا جاتا؟ اس لیے کہ یہ بزنس ہے. جس دن یہ ختم ہو گیا اس دن پیسہ آنا بند ہو جائے گا. پیسہ کمانے کا یہی ذریعہ ہے کہ آپ جو ہے وہ اس قسم کے لوگوں کو سپورٹ کرتے رہیں, اور کبھی جب دوسرے لوگ اٹھ کر آپ کے اوپر اٹیک کر دیں تو آپ کے ہائے ہائے ہمارا تو بڑا غلط ہو گیا ہمارے ساتھ, اور اس کے بعد خود ہی وکٹم بن جائے.